अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। IND टुडे के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं आज के तफसीलात। मुंबई की सेशन कोर्ट ने हीरा गोल्ड की मैनेजिंग डायरेक्टर नोहेरा शेख को पुलिस तहवील में मजीद 5 दिन तक के लिए दे दिया है और उन्हें 8 नवंबर को दोबारा अदालत में पेश करने का हुक्म दिया है। वाज़ेह रहे कि मुंबई की पुलिस ने हीरा गोल्ड के सरमायाकारों को धोखा देने के इल्जाम में नोहेरा शेख को गुज़िश्ता हफ्ते हैदराबाद से गिरफ्तार करके मुंबई ले गई थी, जहां उन्हें अदालत में पेश करने पर 3 नवंबर तक पुलिस तहवील में दे दिया गया था। नोहेरा शेख के वकील मुनीत डांडा और उनकी टीम ने अपने मौक्किल को जमानत देने की दरख्वास्त दाखिल की थी, लेकिन अदालत ने उसे मुस्तरद कर दिया। नोहेरा शेख के वकला की टीम में शामिल तमन्ना शेख ने बताया कि नोहेरा शेख आइंदा माह से अपने सरमायाकारों को मुनाफा और जो लोग रुकमात वापिस चाहते हैं उनको आइंदा माह दे देने के लिए राजी हैं। चीफ सेक्रेटरी एस के जोशी ने आज यहाँ ग्रीन बिल्डिंग कांग्रेस का इफ्तिताह किया, जिसमें मुल्क और बैरून मुल्क के कई मंदबीन शिरकत कर रहे हैं। उन्होंने माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ की जरूरत पर जोर दिया और कहा कि नई आबादियों के बसाते वक्त सब्जेदार दरख्तों और इकोसिस्टम पर तवज्जो देना चाहिए। जीएचएमसी कमिश्नर दाना किशोर ने खैर मकदम किया और माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बल्दिया की जानिब से किए जाने वाले इक़दामात पर रोशनी डाली। रियासती वजीर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन KT रामाराव ने आज महबूबाबाद में प्रजा आशीर्वाद जलसे से खिताब करते हुए तेलुगु देशम और कांग्रेस पर शदीद तनकीद की। उन्होंने कहा कि इन दोनों जमातों का इत्तेहाद मौका परस्ताना है और अवाम उससे मुस्तरद कर देंगे। KT रामाराव ने कहा कि TRS अपने काम की बुनियाद पर इंतखाबी मैदान में उतरी है, जबकि प्रजा कुटुंबी के पास कोई एजेंडा नहीं है। इस जलसे को डिप्टी चीफ मिनिस्टर कदम श्रीहरी और TRS के दूसरे कायदीन ने भी मुखातिब किया। कबल अज़ीं KT रामाराव का महबूबाबाद में आमद पर जबरदस्त खैर मकदम किया गया और एक बाइक रैली भी निकाली गई। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के खाजिन जी नारायण रेड्डी ने कहा कि उनकी पार्टी का अहम निशाना मरकज की BJP सरकार और वजीर आजम नरेंद्र मोदी हैं। 2019 असेंबली के चुनाव में कांग्रेस की ज़ेर क़यादत अपोजिशन का इत्तेहाद कामयाब होगा। गांधी भवन में मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि तेलंगाना के इंतखाबात कांग्रेस के लिए छोटी सी बात है, बल्कि इसे एक ट्रेलर समझा जाना चाहिए। असल फिल्म तो 2019 में रिलीज होगी। उन्होंने चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर पर आवाम से किए गए वादों को पूरा न करने का इल्जाम आयद किया और कहा कि समाज का हर तबका TRS से नाराज है। नारायण रेड्डी ने कहा कि चीफ मिनिस्टर की एक ही ख्वाहिश रह गई है कि वो KT रामाराव को किसी भी तरह रियासत का चीफ मिनिस्टर बना दे। रियासती वजीर फाइनेंस E राजेंद्र ने इस यकीन का इजहार किया कि आने वाले असेंबली इंतखाबात में TRS को जबरदस्त कामयाबी मिलेगी और के चंद्रशेखर राव फिर एक बार चीफ मिनिस्टर के ओहदे का हलफ लेंगे। पार्टी ऑफिस में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कांग्रेस को वोट मांगने से पहले आवाम की खिदमत का अपना रिकॉर्ड पेश करना होगा। आज का वोटर बाशऊर हो गया है, वो जानता है कि कौन सी जमात आवाम की खिदमत करती है और कौन सिर्फ खुशकुन वादों से आवाम को धोखा देती है। BJP के कायद स्वामी परापूर्णंदा ने वरंगल में पुजारी के कत्ल की मजम्मत की और कहा कि न सिर्फ रियासत तेलंगाना बल्कि पूरे मुल्क में अब हिंदू अपने आप को गैर महफूज समझने लगे हैं। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कटवा वाक़े पर मुल्क भर में आवाज उठाने वाले इस गैर इंसानी हरकत पर खामोश क्यों हैं। उन्होंने कहा कि वो हिंदुओं के तहफ़्फ़ुज़ के लिए रियासत गिर मुहिम चलाएंगे ताकि उनका शऊर बेदार किया जा सके। गुज़िश्ता हफ्ते फजर की अज़ान के मसले पर मुकामी मस्जिद के इमाम और पुजारी के दरमियान झगड़ा हुआ था, जिसमें पुजारी जख्मी हो गया, लेकिन वो जुमेरात को अपने जख्मों से जानबज न हो सका था। स्वामी ने रियासत के हिंदुओं से अपील की कि वो आने वाले असेंबली इंतखाबात में BJP को कामयाब बनाए। पुराने शहर की मशहूर शख्सियत और साबिक कारपोरेटर हमजा बिन उमर अलमारूफ जफर पहलवान ने तरदीद की कि वो BJP में शामिल हो गए हैं और दिसंबर के इंतखाबात में याकूतपुरे से मुकाबला करने वाले हैं। इन टुडे को एक दिए गए खुसूसी इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि 2 साल कबल उत्तर प्रदेश में कुश्तियों के मुकाबले के दौरान ली गई BJP के सदर अमित शाह के साथ उनकी तस्वीर को बादशाह पसंद ने सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। जफर पहलवान ने कहा कि वो मजलिस के साथ है और मजलिस की उम्मीदवारों की कामयाबी के लिए काम करेंगे। उन्होंने आवाम से भी अपील की कि वो मजलिस को कामयाब बनाते हुए सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी के हाथ मजबूत करें। मुल्क के हालात इस बात के मुतकाजी हैं कि मुसलमान सब मुत्तहिद हो जाएं और फिरका परस्त ताकतों का डटकर मुकाबला करें।
الحمدللہ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز ایڈوانس ٹیکنالوجی کے دور میں پیش کرتا ہے برانڈڈ کمپیوٹرز، لیپ ٹاپس، ایکسیسریز، سی سی ٹی وی کیمرہ، عمدہ کوالٹی، ہول سیل اینڈ ریٹیل نہایت واجبی دام پر دستیاب ہے۔ اسکول، کالج، کارپوریٹ آفس وغیرہ میں بلک کوانٹٹی میں سپلائی کی جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے یہاں ماہر ٹیکنیشینز کی نگرانی میں ریپیئرز کی سہولت بھی موجود ہے۔ گزشتہ 10 برسوں سے ملک بھر میں اپنی ان تمام خدمات کو جاری رکھتے ہوئے آپ کے اعتبار کو برقرار رکھنے والا نام ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ جی ہاں، ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز، وجے نگر کالونی بسائڈ ریان ہوٹل، حیدرآباد۔ پروپرائٹر سید راشد علی ماجد۔ فون نمبر 9849715954۔ ٹاپ سلیکشن کمپیوٹرز۔ جے این یو کی طلبہ یونین کے سابق صدر کنیا کمار نے مرکز کی بی جے پی حکومت کو سارے جمہوری نظام کو تباہی کے لیے ذمہ دار قرار دیا۔ وجے واڑہ میں ایک لیکچر کے بعد سوالات کا جواب دیتے ہوئے کنیا کمار نے کہا کہ سی بی آئی اور آر بی آئی جیسے اداروں میں اتھل پتھل اس کی واضح مثال ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی صرف امبانی اور اڈانی کے وفادار ہیں اور ان کے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں۔ مہاراشٹر کے یوتمال کے 15 کوڑا جنگلات میں کل رات ایک آدم خور شیرنی اونی کو مار دیا گیا۔ 5 سالہ اس شیرنی نے مارچ سے اب تک 13 افراد کو اپنا لقمہ بنا لیا تھا، جس کے بعد سے سارے علاقے میں خوف و دہشت پھیلی ہوئی تھی۔ مہاراشٹر کے محکمہ جنگلات نے اس کو پکڑنے یا پھر مارنے کے لیے حیدرآباد کے مشہور شوٹر نواب شفاعت علی خان سے رجوع ہوا، جنہوں نے اپنے بیٹے اصغر علی خان کو اس مشن پر روانہ کیا، اور کل رات جنگلاتی علاقے میں تلاش کے دوران شیرنی نظر آئی اور پھر اس نے ان پر حملے کی کوشش کی۔ چنانچہ اصغر علی خان اور محکمہ جنگلات کی ٹیم میں شامل دیگر 2 افراد نے 8 تا 10 میٹر کے فاصلے پر شیرنی پر گولی چلا دی۔ تحفظ جانوران کی تنظیموں نے اس واقعے پر شدید احتجاج کیا ہے اور کہا کہ شیرنی کی ہلاکت کے معاملے میں کئی خلاف ورزیاں کی گئی ہیں۔ ٹینس کی سپر اسٹار کھلاڑی ثانیہ مرزا کو جنہیں 30 اکتوبر کو لڑکا ہوا کل رات ڈسچارج کر دیا گیا۔ ثانیہ مرزا کے نومولود بچے کا نام اذہان رکھا گیا ہے۔ انہوں نے اور ان کے شوہر پاکستانی کرکٹر شعیب ملک نے اپنے بیٹے کے فیملی نام میں ملک اور مرزا دونوں کو شامل رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ حیدرآباد کی سی سی ایس پولیس نے آج بنجارہ ہل میں ہیرا گولڈ کے دفتر پر دھاوا کیا اور بعض اہم دستاویزات ضبط کیے۔ سی سی ایس کی کارروائی 2 گھنٹے سے زائد تک جاری رہی۔ اس کے دوران پولیس ذرائع کے مطابق سرمایہ کاری سے متعلق بعض اہم دستاویزات اس کے ہاتھ لگے ہیں۔ یاد رہے کہ حیدرآباد کی پولیس نے ہیرا گولڈ کی مینیجنگ ڈائریکٹر نوہرا شیخ کو گزشتہ ماہ گرفتار کیا تھا، جہاں ان کی ضمانت پر رہائی عمل میں آئی، لیکن فوری بعد ممبئی کی پولیس اسے گرفتار کر کے اپنے ساتھ ممبئی لے کر چلی گئی تھی اور وہ اب 8 نومبر تک پولیس کی تحویل میں ہے۔ نوہرا شیخ پر پونزی اسکیم چلاتے ہوئے ہزاروں سرمایہ کاروں کی رقمات دبا لینے کا الزام ہے اور سرمایہ لگانے والوں کو ان کی رقمات واپس کرنے میں ٹال مٹول سے کام لے رہی تھی۔ ہماری ریاست تلنگانہ کے اسمبلی انتخابات کی کھلبلی جہاں سارے ماحول میں رواں دواں ہے، وہیں انگنت سیاسی پارٹیاں بھی عوام کو لبھانے کی انتھک کوششوں سے جڑی نظر آ رہی ہیں۔ انہی میں سے ایک ہے امبیڈکر نیشنل کانگریس۔ پارٹی کے آل انڈیا پریزیڈنٹ مشہور زمانہ نواب محمد کاظم علی خان نے آج شہر حیدرآباد میں ایک خصوصی بیٹھک کا اہتمام کیا۔ اس بیٹھک میں دلت لیڈر کے گٹیا کے ساتھ ساتھ کئی سیاسی لیڈرز اور خاص طور پر آسام میں اٹھائے گئے این آر سی کے مدعے کی قانونی لڑائی لڑنے والے مشہور وکیل نظر الحق مظہر بھویان نے بھی شرکت کی اور سارے احوال وہاں کے بیان کیے کہ کس طرح بی جے پی حکومت نے اندھا دھند کئی الزاموں کے تحت قریب 40 لاکھ سے زائد لوگوں کو شہریت سے خارج کر دیا تھا اور ان کی کوششوں سے قریب 20 لاکھ سے زائد لوگوں کو ابھی قومیت کے دھارے میں لا دیا گیا ہے۔ انہوں نے آگے بتایا کہ ان کی کوششوں سے باقی ماندہ لوگ بھی عنقریب بحال ہو جائیں گے۔ صدر امبیڈکر پارٹی نواب کاظم علی خان نے اس موقع پر مہمان وکیل کی شال پوشی اور گل پوشی کرتے ہوئے استقبال کیا اور میڈیا کو آنے والے اسمبلی انتخابات کے لیے پارٹی سے روشناس بھی کروایا کہ کیا ہندو، کیا مسلمان، کیا سکھ، کیا عیسائی، امبیڈکر پارٹی سبھی کی خدمت کرنے کے لیے پابند وعدہ ہو گئی ہے۔
आने वाले असम्बली इंतखाबात के सिलसिले में गाड़ियों की चेकिंग के दौरान पुलिस की खुसूसी टीम ने बेगम बाजार इलाके में गोपी किशन नामी एक शख्स के पास से 10,03,450 रुपए की रकम बरामद की। इस तरह गोशा महल डिवीजन में अब तक 1,30,00,000 रुपए की रकम जब्त की गई। आइंदामा होने वाले असम्बली इंतखाबात के पेश नजर पुलिस और आरपीएफ के दस्तों ने गोशा महल डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकों में आज फ्लैग मार्च किया। असिस्टेंट कमिश्नर पुलिस गोशा महल नरेंद्र रेड्डी ने मार्च की क़ियादत की। पुलिस नामपल्ली ने रहजनी की वारदातों में मुलविस एक 19 साल नसीर खान और 2 कम उम्र लड़कों को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से एक कीमती मोबाइल फोन और 3 बाइक जब्त किए। इंस्पेक्टर पुलिस इस्लामाबाद ए सुभाष चंद्र बोस ने मीडिया को बताया कि 29 अक्टूबर को नसीर अपने 2 कम उम्र साथियों के साथ सितारा होटल मल्लेपल्ली के एक मुलाजिम के पास से उसका मोबाइल फोन और बाइक छीन ली थी। उन्होंने बताया कि पटेल नगर गांधी भवन के रहने वाले 22 साल मोहम्मद शरीफ को भी गिरफ्तार किया है, जिसने 31 अक्टूबर को नामपल्ली स्टेशन पर एक ऑटो ड्राइवर के पास से 1,000 रुपए की रकम छीन ली थी। मुलजिमीन को अदालत में पेश कर दिया गया। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको ताजा अपडेट मिलते रहे। मजलिस सदर और हैदराबाद के रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने आज गौहर गुलशन बगलपुरे में असम्बली अलखजाज, चार मीनार और याकूतपुरे के खवातीन की ग्रुप मीटिंग से खिताब करते हुए यकीन दिलाया कि असम्बली इंतखाबात के बाद इन दोनों हलकों के तमाम मसाइल, खासकर खवातीन को दरपेश मसाइल हल करवा दिए जाएंगे। उन्होंने बताया कि पुराने शहर में 7 या 8 मकामात पर डबल बेडरूम मकानात ज़ेर तामीर हैं, जिनकी तकमील पर उन्हें गरीब और मुस्तहिक अफराद में तकसीम किया जाएगा। उन्होंने आवाम से अपील की कि वो महल्ले क्लिनिक से इस्तेफादा करें, जहाँ गरीबों के मुफ्त इलाज के साथ साथ मुफ्त दवाएं दी जा रही हैं। इस मौके पर चार मीनार के मजलिस उम्मीदवार मुमताज अहमद खान, याकूतपुरे के उम्मीदवार अहमद पाशा कादरी के अलावा कॉर्पोरेटर्स महमूद सुहेल कादरी और रियाजुल हसन आफंदी भी मौजूद थे। सदर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी कैप्टन उत्तम कुमार रेड्डी ने जमीयतुल उलमा तेलंगाना व आंध्र प्रदेश को तयक़ुन दिया है कि कांग्रेस के बरसदार आने की सूरत में अक़लियतों की आबादी के हिसाब से बजट में सब प्लान बनाया जाएगा और उनकी तालीमी, माशी व समाजी तरक्की को तरजीह दी जाएगी। कैप्टन उत्तम कुमार रेड्डी ने हाफिज शब्बीर अहमद साबिक एमएलसी और सदर जमीयत के साथ अपनी बातचीत में कहा कि कांग्रेस मुस्लिम पसंदला में मदाखलत की शुरू से ही मुखालिफ रही है। जमीयतुल उलमा ने कांग्रेस को अपने मंशूर मुतालबात पेश किए। कैप्टन उत्तम कुमार रेड्डी के हमरा कांग्रेस कायदीन मल्लू रवि, जफर जावेद और उस्मान शहीद भी थे। रियासती वक्फ बोर्ड का इजलास आज कोरम न होने की वजह से मुनाकिद नहीं हो सका। बोर्ड के सीईओ शाहनवाज कासिम भी इजलास से गैर हाजिर थे, हालांकि कई एजेंडों पर गौर व खौस किया जाना था। साउथ जोन की पुलिस ने आज रात पारदीवाड़ा पुराना पुल में कार्डन सर्च मुनज़्ज़म किया, जिसमें 250 से ज़ायद पुलिस अहदेदारों और जवानों ने हिस्सा लिया। डिप्टी कमिश्नर पुलिस अंबर किशोर झा ने मीडिया को बताया कि 250 से ज़ायद मकानात की तलाशी ली गई। 43 टू व्हीलर्स और एक ऑटो को जब्त किया गया, जिनके दस्तावेजात नहीं थे। 9 रॉडी शीटों के बजमला 7 को हिरासत में ले लिया गया, जबकि 2 मफरूर बताए जाते हैं। उन्होंने बताया कि पुलिस ने शराब की 100 बोतलें और बीयर का कार्टन भी जब्त किया। रियासती कर्नाटका में कुछ हलकों में ज़िमनी इंतखाबात के तहत आज वोट डाल दिए गए। बेलारी, शिमोगा और मांड्या में खास तौर पर देही खवातीन में वोटिंग का जोश व खरोश देखा गया। रामनगर और जामखंडी असेंबली सीटों के लिए इंतखाबात भी आज हो गए और वहां के लोगों ने एक तरह से मुतनाज़ा बन जाने वाली इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स में करीब 31 लोगों की किस्मत को बंद कर दिया। बताया गया है कि नतायज का ऐलान 6 नवंबर को कर दिया जाएगा। बीजेपी हुकूमत वाले छत्तीसगढ़ में दूसरे हिस्से के इंतखाबात के लिए दाखिल किए गए उम्मीदवारों के फॉर्म्स की तनक्की शुरू कर दी गई है। महकमे इंतखाबात ने मिजोरम की हुकूमत को इंतखाबात के मामलात में दखल अंदाजी का इल्जाम साबित हो जाने पर एक आला सतही अहदेदार को हटा देने का हुक्म जारी किया है। वैसे मिजो नेशनल फ्रंट के मैनिफेस्टो में अवाम के लिए कई वादे भी इस मौके पर सामने लाए गए। 40 असेंबली सीटों वाले मिजोरम में 28 नवंबर को इंतखाबात रखे गए हैं।
صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے ہریدوار کا دورہ کرتے ہوئے گیان کمبھ کا افتتاح انجام دیا۔ یہ پروگرام 2 دنوں تک چلے گا۔ لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے صدر جمہوریہ نے بتایا کہ تعلیم کا بیج بونا استادوں کی ذمہ داری ہے اور اچھی تعلیم ہی ملک کو ترقی دلا سکتی ہے۔ اس پروگرام میں بھارت کے کئی بڑے سوامی بزنس مین بھی نظر آئے۔ بھارت کے نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو افریقی ممالک کے دورے میں اب زمبابوے کے صدر مقام ہرارے پہنچ گئے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ لگ بھگ 21 سالوں بعد بھارت کے کسی اونچے لیڈر نے وہاں کا دورہ کیا ہے اور وہاں کے متعلقہ لوگوں سے اعلیٰ سطحی بات چیت کا بندوبست بھی کیا ہے۔ کئی زمروں میں بھارت زمبابوے کے ساتھ سمجھوتے کرنے والا ہے۔ واضح رہے کہ زمبابوے نے 2017 میں بین الاقوامی عدالت میں بھارت کو ممبرشپ دلانے کے لیے اس کا ساتھ دیا تھا۔ عصری میزائلز بنانے میں کامیاب دنیا کے شہرت یافتہ ملک نارتھ کوریا نے ساری دنیا کے اجارہ دار ملک امریکہ کو تازہ دھمکی دی ہے کہ اگر وہ معاشی پابندیاں نہیں ہٹائے گا تو نارتھ کوریا اپنا نیوکلیئر پروگرام جاری رکھے گا، اور ایسا کرنے پر اکسانے کا اس نے امریکہ پر الزام بھی لگایا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بتایا کہ ان کا ملک ایران سے ایک نئے سمجھوتے کے لیے تیار ہو گیا ہے، لیکن تب تک مغربی ایشیائی ممالک پر سخت پابندیاں جاری رہیں گی۔ ویسے امریکہ ایران سے تیل خریدنے کے لیے 8 ممالک کو چھوٹ دینے پر موجودہ ماحول میں رضامند بھی ہو گیا ہے۔ وہاں کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے اس کی جانکاری دی، جبکہ ایرانی نیوکلیئر سمجھوتے سے الگ ہوتے ہوئے اس پر دوبارہ 5 نومبر سے پابندیاں بھی عائد کر دی جانے کی خبریں ماحول میں اب عام ہو گئی ہیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا، جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔